सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आपको मालूम है कि फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और जस्टिस बाबर सत्तार साहब और जस्टिस हसन मिनल्ला साहब और दीगर ऑनरेबल जजेस पे बेहुदा किस्म के इल्जामात लगाए थे और उसके बाद इन दोनों अरकान ने सुप्रीम कोर्ट में जाके माफी मांग ली थी। तौहीन अदालत का नोटिस हुआ था। इनको तो फौरी तौर पे माफ कर दिया गया था और केस खत्म कर दिया गया था, लेकिन इसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने तमाम टीवी मालिकान को नोटिस जारी कर दिए थे तौहीन अदालत के, और कि उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई क्यों। तो उनको तो माफ कर दिया जिन्होंने ये सारी बातें की थी, और फैसल वाडा आए और मुस्तफा कमाल साहब आए, उनको तो बाइज्जत तौर पे माफ करके बरी करके उनको भेज दिया। चापलूसी भी की गई साथ साथ, लेकिन टीवी मालिकान को बुला लिया गया और टीवी मालिकान आज आए थे और तमाम के तमाम तकरीबन मोस्टली आए हुए थे। और सबसे पहले 4 रुकनी बेंच था चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब की सरबराही में, और इसमें उन्होंने पूछा काजी साहब ने कि जनाब सबसे बड़ा नेटवर्क कौन सा है। तो फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा जियो और ARY। तो फैसल सिद्दीकी साहब जो वकील थे, उन्होंने दोनों बड़े चैनल्स के जवाब अदालती हिदायत पर पढ़कर सुनाए। आपने मुआफी किन वजूहात की बिना पर मांगी, चीफ जस्टिस साहब ने पूछा। तो सिद्दीकी साहब ने कहा कि 28 जून का अदालती हुक्मनामा पढ़ा तो एहसास हुआ गलती हुई है। आप हमारे इस ऑर्डर से इतने मुतासर होते तो इसकी तशहीर ना करते। आप टीवी चैनल सब कंट्रोल करते हैं, कौन क्या सुने क्या सोचे। आपने हमारे इस हुक्मनामे को दबा दिया, अखबारात में भी नहीं आया, काजी साहब ने कहा। और काजी साहब ने यह भी फरमाया कि आपने सनसनी फैलानी होती है, यूट्यूब पर भी डॉलर्स ही देखे जाते हैं, और मैंने अपने कैरियर में ये पहला तौहीन अदालत का केस उठाया है। अब काजी साहब को कौन समझाए कि काजी साहब में और जनरल बाजवा में ये बड़ी कदर मुश्तरक है। वो भी सहाफ़ियों और एंकर्स की तनख्वाहों पे नज़र रखते थे, और काजी साहब भी यही काम करते हैं कि तनख्वाह कितनी है, यूट्यूब पे कितने पैसे आ रहे हैं, डॉलर्स कहाँ से आ रहे हैं। तो ये वो कहते रहते हैं आपने सनसनी फैलानी होती है, यूट्यूब पर भी डॉलर्स ही देखे जाते हैं। मैंने अपने कैरियर में ये पहला तौहीन अदालत का केस लिया है। हर तरफ चोर चोर हो रही होती है, किस तरह का मुल्क चाहते हैं। गालियां नशर नहीं होंगी तो रेटिंग कैसे आएगी, चीफ जस्टिस साहब ने कहा। उनकी अपनी फैमिलीज को गालियां पड़े तो फिर देखें, चीफ जस्टिस साहब ने कहा। हम किसी को जेल नहीं भेजना चाहते, मगर एहसास जिम्मेदारी तो है। क्या आपको सख्त टीचर जैसा पैमरा ही चाहिए जो बताए कि क्या ठीक है और क्या नहीं, और मुल्क को तबाह किया जा रहा है, बाहर से किसी की जरूरत नहीं है। टीवी चैनल्स को क्या सनसनी खेज रिपोर्टर्स ही चाहिए, चीफ जस्टिस साहब ने कहा। और उन्होंने कहा कि आपको वही रिपोर्टर्स नहीं चाहिए जो संजीदा खबर लाएं। कुछ ऐसे कोर्ट रिपोर्टर्स भी भेज दिए जाते हैं जिनको पता ही नहीं होता कुछ। जियो खासतौर पर इसी पर्सन को दोबारा भेज देता है, 80 जियो खासतौर पर 80 इसी पर्सन को दोबारा भेज देता है। सनसनी ना फैलाने वाले रिपोर्टर्स को निकाल दिया जाता है। फैसल वाडा मुस्तफा कमाल की माफी की तशहीर नहीं की गई, और क्या किसी चैनल ने फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल की गुफ्तगू की मजम्मत की। टॉक शोज में बात होती रही, न्यूज में तो मजम्मत नहीं होती। पाकिस्तान में और कोई खबर नहीं कि जंगल ना काटो, पानी जाया ना करो। पार्लियामेंट को PTV के अलावा कोई और कवर नहीं करता। ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट को सब कवर करते हैं, चीफ जस्टिस साहब ने कहा। हमने जो माफी मांगी इसको भी हम नशर कर देते हैं। फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल आम आदमी नहीं थे, चीफ जस्टिस साहब ने कहा। दोनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस तो आपने कवर ही करना थी। दोनों जो बोलेंगे इससे आप कंट्रोल नहीं कर सकते, मगर दोबारा तो नशर न करें। फैसल वाडा और मुस्तफा कमाल की बातें 5 बार चलाई गई, जस्टिस इरफान सादत साहब ने कहा। अब ये जो बातें काजी साहब कर रहे हैं कि जनाब सिर्फ पार्लियामेंट की कोर्ट PTV कवर करता है या इस तरह की बातें, और दूसरा असल मसला क्या है काजी साहब का। काजी साहब का ये मसला नहीं है। काजी साहब का असल मसला है कि जो उन पर तनकीद होती है उस पर वो नाला है, और क्योंकि उन्होंने जितने भी फैसले दिए वो तमाम के तमाम ऑलमोस्ट 90% जो उनके फैसले हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, और वो और खास तौर पे ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ है, इसको जो मुतनाज़ तरीन इलेक्शन, और इसके बारे में काजी साहब ने अपनी आंख कान सब कुछ बंद कर रखा है, और उन्होंने इस पे कोई नोटिस नहीं लिया। अगली खबर है जी अरकान पार्लियामान की। अरकान पार्लियामान 10 अरकान कौमी असम्बली थे जिनको अगवा किया गया, और अगवा करके उनको पुलिस के हवाले कर दिया गया। उसके बाद उन अरकान का जिस्मानी रिमांड दे दिया गया 8 दिन का इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने।
اور یہ از خود ایک حیران کن فیصلہ تھا کہ ایک جھوٹا بے بنیاد مقدمہ ہے اور ایف آئی آر درج کروائی گئی، اور ایسی ایف آئی آر کے بارے میں جو ٹرائل کورٹس ہیں وہ خود اپنا مائنڈ اپلائی نہیں کرتی۔ یہ معاملہ پھر آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پہنچا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس ٹرائل کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ سسپینڈ کر دیا، اور سسپینڈ کرتے ہوئے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور سمن رفعت امتیاز نے اس مقدمے کی سماعت کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے فیصلہ، اور لہٰذا انہوں نے تمام ارکان قومی اسمبلی کی جو 10 ارکان تھے ان کے وکیل کا موقف سنا، اور انہوں نے کہا کہ جسمانی ریمانڈ کا جو فیصلہ ہے یہ معطل کرتے ہیں ہم، اور جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ معطل کرنے سے برا تاثر جائے گا۔ سرکاری وکیل نے کہا تو کیا برا تاثر جائے گا؟ میں واضح آبزرویشن دے چکا ہوں، اگر ہم کوئی آرڈر کرتے ہیں تو ملزم جوڈیشل ہو جائیں گے، اور جسمانی ریمانڈ کا یہ آرڈر برقرار تو نہیں رہ سکتا، لیکن اگر ہو گیا تو کیا ہو گیا؟ عدالت کو زیادہ لمبا جسمانی ریمانڈ نہیں دینا چاہیے، اور ٹرائل عدالت نے اپنے آرڈر میں ریمانڈ کی کوئی وجوہات بھی نہیں لکھی، یہ وکیل نے کہا۔ ارکان اسمبلی کے جو وکیل تھے انہوں نے کہا آپ اس جسمانی ریمانڈ کے فیصلے کا کیسے دفاع کریں گے؟ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے پروسیکیوٹر سے پوچھا، سرکاری وکیل سے، ایف آئی آر پڑھ کر سنائیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی آر سنی، اور اس کے بعد اس کیس کو اس ریمانڈ آرڈر کو معطل کر دیا، اور سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی کر دی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ کہا کہ کل جمعہ ہے اور جمعہ کے 2 رکنی بینچ نہیں ہوتا، کل صبح 10 بجے یہ 2 رکنی بینچ خصوصی بینچ جو ہے یہ کیس کی سماعت کرے گا، اور اس طریقے سے ٹرائل کورٹ کا جو آرڈر تھا انسداد دہشت گردی کی عدالت کا، وہ آج عامر فاروق صاحب نے اس کو کر دیا معطل، اور اس طریقے سے یہ ایک اچھا مستحسن اقدام ہے، کیونکہ جھوٹی ایف آئی آر درج ہو رہی ہیں، بے بنیاد ہو رہی ہیں، اور اس وقت جو رجیم ہے اس کا ایک ہی کام ہے کہ جھوٹے مقدمات درج کریں اور لوگوں کو پکڑیں، لہٰذا ان کو پولیس کے حوالے کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر جو ٹرائل کورٹس ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں، وہ ان ملزمان کو جو کہ نہیں ہوتے ملزمان حقیقت میں، ان کو پھر طویل عرصے کے لیے ان کو جسمانی ریمانڈ کے نام پہ اور جوڈیشل ریمانڈ کے نام پہ جیل بھیجا جاتا ہے، بالکل اسی طریقے سے جیسے اوریا مقبول جان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وہ بزرگ ہیں اور تقریباً 70 سال سے زیادہ ان کی عمر ہے، ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جا رہا ہے کہ ان کے بیس لیس مقدمات ہیں، پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، اور ان کو ابھی تک جیل میں رکھا ہوا ہے، جبکہ ایک اور مقدمہ درج ہو چکا عمران ریاض اور دیگر کے خلاف۔ عمران ریاض کے خلاف بھی یہی ہے جی، اور ان کے خلاف بھی پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہوا ہے، اور اس طریقے سے بہت سارے اور بھی جرنلسٹوں کے خلاف بھی، اور عام شہریوں کے خلاف بھی، سیاسی رہنماؤں کے خلاف بھی، جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، یا وہ اس وقت آئین کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں، جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، قانون کی حکمرانی کی بات کر رہے ہیں، ان کے خلاف یہ سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب جی ارکان پارلیمان جن کو 9 اور 10 ستمبر کی درمیانی شب اغوا کیا گیا تھا پارلیمنٹ ہاؤس سے، ان سب کے بارے میں جب احتجاج ہوا، سخت ترین احتجاج ہوا، اور پوری دنیا میں پاکستان کی رسوائی ہوئی، تو بالآخر اسپیکر قومی اسمبلی نے بھرپور احتجاج کے بعد، ارکان کے بھرپور احتجاج کے بعد، اور پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومتی جماعتوں نے بھی پریشر ڈالا، تو ان کے پروڈکشن آرڈر کل جاری کیے تھے۔ آج ان تمام ارکان کو لایا گیا ہے اور پارلیمنٹ لایا گیا، اور انہوں نے آج قومی اسمبلی کا اجلاس اٹینڈ کیا۔ تمام کے تمام ارکان، اس میں شیر افضل مروت تھے، زین قریشی تھے، شیخ وقاص اکرم تھے، مولانا نسیم تھے، احمد چٹھا تھے، ان سب نے جیسے ہی وہ اترے ہیں تو انہوں نے عمران خان، ملک عامر ڈوگر ہیں، عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائے، جمہوریت زندہ باد کے نعرے لگائے، اور اس طریقے سے وہ آئے ہیں، اور وہ فریش اور خوش تھے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اپنے موقف سے کسی بھی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور انہوں نے ایوان میں جا کے انہوں نے کہا کہ ہم آپ ساری تفصیل بھی بتائیں گے۔